मुशक्कत है जिसको कोई भी फरामोश नहीं कर सकता। अब्दुल रऊफ की जिंदगी की कोशिशों और काविशों में ही हर पाकिस्तान के लिए खबर बखैर है। अब्दुल रऊफ का ताल्लुक सियालकोट के एक इलाके से है जहां बचपन में वो साइंसदान बनने के ख्वाब देखा करते थे, जहां बैठकर उन्होंने चांद तक जाने के मंसूबे बनाए और फिर छोटी सी उम्र में ही तजुर्बात का भी आगाज कर दिया। शुरू से मुझे जो है साइंसदान बनने का शौक़ था और मैं इसके लिए बहुत सारे साइंस के तजुर्बात और एक्सपेरिमेंट करता रहता था। और सबसे ज़्यादा जो मुझे जो चीज़ एक फैसिनेट करती थी वो ये थी कि चांद क्या है, और चांद के ऊपर लोग जा चुके हैं तो हम क्यों नहीं चांद पे जा सकते। तो अब ये चांद पर जाने की ख्वाहिश हर एक बच्चे की होती है। मे बी कि जो थोड़ा गौर व फिक्र करता है, सोचता है, तो उसकी भी जहन में ये आता होगा चांद के अंदर दरअसल है क्या। हमने तो बहुत सारी कहानी सुनी कि चांद के अंदर गुड़िया रहती है, चांद के अंदर पता नहीं क्या क्या चीज़ें हैं। बहरहाल चांद पे जाने की जो है हमने सोचा कि हम चांद पर जाएंगे। अब्दुल रऊफ अपनी कहानी बताते हुए कहते हैं कि उन्होंने चांद पर जाने के वाक़यात तो सुने थे और वहाँ जाना भी चाहते थे, मगर उन्हें मालूम नहीं था कि वहाँ कैसे जाया जा सकता है। ताहम जब मालूम हुआ कि चांद पर जाने के लिए एक रॉकेट दरकार होता है तो उन्होंने रॉकेट बनाने की ठानी। मैं और मेरा दोस्त अंसर, जो मेरा बचपन का दोस्त है, हम दोनों ने मिलकर प्लान किया कि हम चांद पर जाएंगे। और हमें पता चल गया कि चांद पे जाने के लिए रॉकेट चाहिए होता है, जहाज़ नहीं जा सकते, कोई ऐसी चीज़ नहीं जा सकती, तो सिर्फ रॉकेट ही जा सकते हैं। तो उसके लिए हमने सोचा कि हम रॉकेट बनाएंगे। मैंने और मेरे दोस्त दोनों ने मिलकर जो है हमने सोचा कि हम एक लैब बनाते हैं और उसके अंदर तजुर्बात शुरू कर देते हैं। तो हमने क्या किया, हमारे गांव में मेरा ताल्लुक़ बेसिकली एक छोटे से सियालकोट के एक छोटे से गांव से है, हरना से है। और वहाँ पर स्कूल भी, जो प्राइमरी स्कूल में मैं पढ़ता था, तो वहाँ पर कह लें कि एक लैब तो नहीं होती स्कूल में, लेकिन एक कुछ सामान ऐसा होता है जो कि सारा साल पड़ा रहता है, टूट जाता है, इस्तेमाल में नहीं होता। तो हमने क्या किया, वहीं से वो टूटी फूटी टेस्ट ट्यूब, वो चीज़ें लीं और हमने वो जमा करके, तो गाँव में जानवर एक कमरा होता है जहाँ पर जानवर को अलग से बांधा जाता है, खेतों के बीच में होता है। तो वहाँ पर हमने क्या कर लिया, एक खुफिया लैब बना ली। वो लैब हमारी कह लें कि बड़ी अमेजिंग रही हमारे लिए। तो उस लैब के अंदर सारा स्टफ़ जो हमने लिया हुआ था, टेस्ट ट्यूब, बल्ब और बहुत सारी चीज़ें जो हमने जमा करके उसके अंदर तजर्बात शुरू कर दिए। एक्सपेरिमेंट, मुख्तलिफ़ चीज़ों को मिलाकर कोशिश की कि हम कोई रॉकेट का फ्यूल बना लें। एक गाँव में रहने वाले बच्चों के लिए अगरचे ये बात बहुत मुश्किल थी, मगर उन्होंने इस मुश्किल को आसान करने का फैसला कर लिया। तो सबसे पहले तो हमने जो पहला रॉकेट जो बनाया, उसके लिए हमने पहले ज़माने में जो टीवी देखते थे तो टीवी एंटीनाज आते थे, तो टीवी एंटीनाज के हॉलो ट्यूब्स होती थी जिस एल्युमिनियम की, तो हमने वो एल्युमिनियम की हॉलो ट्यूब्स दी और उसके अंदर हमने अपना जो है उसकी रॉकेट की शेप बना ली। अब बात आती थी कि इसके अंदर फ्यूल क्या भरें। तो उस टाइम मैं तकरीबन क्लास 6 में था और क्लास 6 में, लेकिन साइंस में इतना तजस्सुस था तो मैं 9th की केमिस्ट्री और फिज़िक्स वगैरह जो है पढ़ा करता था। तो उसके अंदर एक जस्ट क्वेश्चन था उसमें कि जो रॉकेट का फ्यूल जो होता है, जो पुराने ज़माने में यूज़ करते थे, तो वो 3 चीज़ों का मिक्सचर है, जिसमें पोटाशियम नाइट्रेट हो गया, सल्फ़र हो गया और इस तरह की 1-2 चीज़ और। तो मैंने जब वो चीज़ें मुझे नाम पता चल गए, तो मैंने उनको चीज़ों को हासिल करना शुरू किया मुख्तलिफ़ जगहों से। कभी हम किसी परचून की दुकान पे गए, कभी हम किसी हकीम की दुकान पे गए कि वो चीज़ें हमें मिल जाएँ। तो वो चीज़ें हमने बड़ी मुश्किल से जमा की और मुख्तलिफ़ रेशो जो है, हमारी जो खुफिया लैब थी वहाँ पर हमने उनके मुख्तलिफ़ रेशो के साथ जो है उनको मिलाकर कोशिश की कि हम रॉकेट फ्यूल बना लें। एक गांव जहां वसाइल नाम की कोई शय नहीं, वहां एक रॉकेट कैसे बनाया जाए। ताहम अब्दुल रऊफ ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर गांव में मौजूद जानवरों के एक तबेले को बतौर लैब इस्तेमाल करने का इंतखाब किया और स्कूल की लैब में मौजूद टूटा फूटा लैब का सामान, जिसमें टेस्ट ट्यूब्स वगैरह मौजूद थी, एक खुफिया लैब बना ली, जहां अब बाकायदा तौर पर तजुर्बात किए जाने लगे। जैसे तैसे अब्दुल रऊफ और उसके साथियों ने एक मॉडल रॉकेट तो बना लिया, लेकिन उसके फ्यूल की तैयारी कैसे की जाए और रॉकेट चलाने के लिए क्या किया जाए, ये सब अब्दुल रऊफ और उसके दोस्तों को एक नई डगर पर ले गए। जिसके बाद उन्होंने रॉकेट भी बना लिया और रॉकेट चलाने वाला फ्यूल भी बना लिया।
لیکن اس راکٹ کو چلانے کے بعد ان کے ساتھ کیا واقعات پیش آئے یہ نہایت دلچسپ تھے۔ تو ہم نے فرسٹ ٹائم راکٹ فیول جب ہمارا کامیاب ہو گیا تو ہم نے سوچا کہ اب ہم اس کو ٹیسٹ کرتے ہیں، تو ٹیسٹ کیسے کریں؟ تو ہم نے وہ سارا فیول جو ہم نے بنایا تھا بارود، وہ ہم نے اپنے راکٹ کے اندر بھرا، اور راکٹ کے اندر بھرنے کے بعد ہم نے اس کو چلانے کے لیے سیفٹی تو ہمیں پتہ تھا کہ یہ چیز پھٹ سکتی ہے، تو ہم نے کیا کیا کہ ہم گاؤں کے اندر جو جانوروں کے جس میں چارہ ڈالتے ہیں تو اس میں ہم نے ہاتھ میں پکڑ کے رکھ کے اور ہم نیچے چھپ گئے ایسے جھک کر، اور ایک دوست جو ہے وہ آگ لگا رہا ہے، اس کو آگ لگائی اور میں اس کو ہاتھ میں پکڑا ہوا ہوں۔ اب کیا وہ آگ تو چلی آہستہ سلگتی جو ہے آگ تک گئی، لیکن 1 منٹ تک کچھ نہیں ہوا، لیکن ہم پریشان ہو گئے کیوں نہیں چلا۔ اب جیسے ہم نے فیس اٹھایا تو وہ چلنے جو کہہ لیں گے فوراً آگ جو اس کی بارود نے آگ پکڑی اور بلاسٹ ہو گیا، اور اس سے کہ جو بلاسٹ ہوا تو جیسے کارٹون میں ہم دیکھتے ہیں ٹام اینڈ جیری کہ پورا فیس کالا ہو جاتا ہے، باہر جل جاتے ہیں، ایسی سچویشن ہمارے ساتھ ہوئی۔ تو وہ ایک ایسی سچویشن تھی کہ ہمیں جو ہے کافی ساری ہمیں مار بھی پڑی اور کافی سارے چیزیں سننے کو ملی، لیکن ہم نے وہ چیزیں ایکسپیریمنٹ ختم نہیں کیے، ہم نے اس کو کنٹینیو کیا۔ تو اس وجہ سے ہم گاؤں میں بڑے مشہور ہو گئے تھے سائنسدان کے نام سے، نئے ایکسپیریمنٹ کرتے رہتے ہیں۔ کبھی ہم آسمانی بجلی کے ساتھ جو ہے کچھ لمبے انٹینا لگا کے اس کو ہم سے ٹیوب جلانے کی کوشش کرتے ہیں، مختلف اس طرح کے ایکسپیریمنٹ ہم کرتے ہیں۔ گاؤں کی ایک خفیہ لیب میں تجربے کرتے کرتے عبدالرؤف اور ان کے دوست پورے گاؤں میں سائنسدان کے نام سے مشہور ہو گئے، لیکن ان سب کی زندگی میں ٹرننگ پوائنٹ کے لیے ایک ایسا واقعہ ہے جسے بتاتے ہوئے عبدالرؤف کہتے ہیں، ایک واقعہ جو ہماری لائف کے اندر بہت بڑی ٹرننگ جس نے لایا وہ یہ تھا کہ اس دوران ایک کسی نے شرارت کی کہ مسجد کے اندر جو ہے کسی نے پٹاخے جو ہوتے ہیں وہ چلا دیے۔ اب پٹاخوں چلنے کی وجہ سے جو وہاں کے مسجد امام تھے وہاں کے کپڑے وپڑے ان کے جل گئے، اور گاؤں کے اندر پھر پریا بیٹھ جاتی ہے۔ تو اسی میں پھر نام کس کا ہے؟ ہم دوستوں کا ہمارا نام آیا۔ تو ہم 3 تھے، میں انصر کا اور افضل تھا، ہم تینوں کو جو ہے کہہ لیں کہ اس کے بعد زبردست قسم کی پٹائی ہوئی، اور مجھے جو ہے پھر کراچی بھیج دیا گیا، اور میرا جو دوسرا دوست تھا اس کو شہر بھیج دیا گیا، اور تیسرا پھر وہیں گاؤں میں اس کو جو ہے کہہ لیں کہ بڑی ریسٹرکشن ہو گئی، یعنی اس کو ہمیں وہ ٹرننگ پوائنٹ تھا کہ میں اس ٹائم پھر کراچی آ گیا۔ اس واقعے کے بعد عبدالرؤف کو ان کے اہل خانہ نے کراچی بھیج دیا، اور دیگر دوست بھی یہاں وہاں ہو گئے۔ باقی دوستو اپنے اپنے کاموں میں لگ گئے، لیکن عبدالرؤف کا جنون اپنے عروج پر رہا، یہاں تک کہ میٹرک اور انٹر کے بعد انہوں نے درس و تدریس کا پیشہ اپنا لیا، اور اب یہیں تجربات کے لیے اسکول کی لیب میسر آ گئی۔ کوئی بھی چیز اگر آپ کرتے ہیں اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی محرومی تو ہوتی ہے۔ اگر ہم اپنے پیرنٹس کو دیکھتے ہیں تو وہ ہمارے اوپر زیادہ فوکس کرتے ہیں کہ پڑھنے کے اوپر، کیوں؟ انہوں نے دیکھا ہوتا ہے کہ پڑھائی نہ کرنے کی وجہ سے ان کو کتنی پرابلمز ہوئی۔ اس سے میرے ساتھ یہ تھا کہ میں سائنسدان بننا چاہتا تھا، اور یہی تھا کہ مجھے کوئی ایسا پلیٹ فارم نہیں ملا، تو میں نے سوچا کیوں نہ میں ہی ایسا پلیٹ فارم بنا دوں کہ جو میرے جیسے بچے تھے جو کچھ کرنا چاہتے ہیں تو وہ کر سکیں۔ تو اس طرح سے سائنس کلب کی جو ہے 2009 میں جو ہم نے کہہ لیں کہ اس کی بنیاد رکھی۔ اچھا، اس کی بنیاد رکھنے سے پہلے ایک چیز جو ہے، کیونکہ یہ ایک دم سے سائنس کلب شروع نہیں ہو گیا، جس اسکول میں پڑھاتا تھا وہ پرائیویٹ اسکول تھا، تو وہاں پر ہم نے کیا کیا کہ میں نے والنٹیئرلی پھر اس اسکول کے اندر آفٹر اسکول سائنس کلب بنا دیا، یعنی وہاں اسکول ہی کے بچوں کو جو انٹرسٹ لیتے تھے ان کے ساتھ مل کے ہم نے مختلف طرح کے پروجیکٹس کے اوپر کام کرنا شروع کر دیا، اس میں ہوور کرافٹ، روبوٹس ہو گئے۔ اس سے کیا ہوا کہ اس اسکول کی اپنی بھی یہ کہہ لیں کہ ایک بڑی مارکیٹ جو ہے کافی ڈیولپ ہوئی، اور ساتھ میں مجھے بھی کافی ساری چیزیں وہاں پر سیکھنے کو ملی۔ تو پھر میرے پاس آپشن یہی تھا کہ آپ کو خود سے کرنا ہے، تو پھر یہ کہہ لیں کہ سائنس کلب ایز اے اسٹارٹ اپ میں نے اس کو لیا، اور شروع میں جب اس کو اسٹارٹ کیا تو اس ٹائم صرف میں تھا اور 1-2 اسٹوڈنٹس جن کے ساتھ میں نے مل کر اس کو شروع کیا۔ تو ہم نے فرسٹ سمر کیمپ سے اس کو جو ہے شروع کیا، اور اس کے اندر تقریباً 15 سے 20 بچے ہوں گے، اور ان بچوں کے ساتھ ہم نے ڈفرینٹ جو سائنس کے جو بچپن سے جو ایکسپیریمنٹ کرتا تھا وہ ان کے ساتھ وہاں اپلائی کیے۔ تو اس طرح سے کہہ لیں کہ 2009, 8, 10 سے لے کر اب تک اس کو ہم کنٹینیوسلی جو ہے لے کے چل رہے ہیں، اور بڑی حد تک ہم کہہ سکتے ہیں کہ کافی حد تک اس کو ہم سسٹین کر پائے ہیں، یعنی اس کو بنا کسی فنڈنگ کے، بنا کسی ہم بڑے گورنمنٹ سپورٹ کے ہم اس کو لے کے چل رہے ہیں۔ اور اس کا جو مقصد تھا کہ یہ ادارہ سائنٹسٹ پیدا کرے گا، تو یہ سائنسدان اس نے پیدا کیے ہیں۔ محرومیاں انسان کو کیا سکھاتی ہیں، اس کا اندازہ عبدالرؤف سے بات کرنے کے بعد ہوتا ہے، کیونکہ اب عبدالرؤف اس مقام پر کھڑے ہیں جہاں انہیں اس شدت سے اس بات کا احساس تھا کہ وہ پلیٹ فارم جو انہیں بچپن میں میسر نہیں آیا وہ نئے آنے والے لوگوں کو فراہم کریں۔ بس یہی سوچ
साइंस क्लब की बुनियाद का मुहर्रिक बनी। साइंस क्लब बगैर किसी फंडिंग के काम करने वाला वाहिद इदारा है जहां साइंस से दिलचस्पी रखने वाले तलबा और तालिबात वहां आते हैं और अपने अपने लिहाज से नित नई इजादात करते हैं। साइंस क्लब ने अपनी शुरुआत से लेकर आज तक क्या क्या कामयाबियां समेटी, इस हवाले से अब्दुल रऊफ बताते हैं कि इसकी पहली जो कामयाबी है वो हमें 2005 में हमें मिली। एक रिसर्च प्रोजेक्ट्स हमने किया जिसमें कह लें कि वो रिसर्च प्रोजेक्ट्स हमने जो हमारे यंग साइंटिस्ट था हबाब इदरीस, उसको अमेरिका तक लेकर गया। तो उसने क्या किया था हबाब इदरीस ने, उसकी थोड़ी स्टोरी मैं शेयर करना चाहूँगा। अमन को हम करते क्या हैं यहाँ पर बेसिकली कि हम जो यंग साइंटिस्ट हमारे पास आ जाते हैं तो अब उनको हम टास्क देते हैं प्रॉब्लम्स के, भाई ये हमारा रियल प्रॉब्लम है, इस रियल प्रॉब्लम का कोई सोल्यूशन लेकर आएँ। तो एक प्रॉब्लम जैसे अभी फेस आप भी कर रहे होंगे, हम भी फेस कर रहे हैं सर्दियों के अंदर कि ठंडा जो पानी है बहुत ज़्यादा हो जाता है, टंकी के अंदर पानी है, अगर गीज़र नहीं है तो हम उसको यूज़ करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। वही पानी गर्मी में इंतहा का गर्म हो जाता है। तो टास्क मैंने उनको ये दिया कि आपने एक ऐसी डिवाइस बनाएं जो कि पानी को सर्दियों के अंदर गर्म रखें बिना एनर्जी के, और गर्मियों में इसको ठंडा रखें। तो वो डिवाइस उन्होंने मल्टीपर्पज़ स्मार्ट सोलर डिवाइस बनाई। ये प्रोजेक्ट फिर उन्होंने पाकिस्तान लेवल पे विन किया, कंपटीशन जैसे साइंस फेयर होता है उसमें कंपटीशन में विन किया। उसके बाद फिर वो इंटरनेशनल पेंसिल्वेनिया वहाँ पर एक कंपटीशन होता है इंटर साइंस एंड इंजीनियरिंग फेयर, वहाँ पर उन्होंने जाके उसको प्रेजेंट किया और माशाल्लाह से 3rd पोजीशन उन्होंने अपनी कैटेगरी में ली और उसके अलावा स्पेशल अवार्ड भी लिया। तो वो हमारी फर्स्ट अचीवमेंट थी कि हम कह सकते हैं कि हमारे जो साइंटिस्ट हैं वो इंटरनेशनल लेवल तक रिकग्नाइज हुए। तो ये सिलसिला फिर वहाँ नहीं रुका, फिर उसके बाद इसलिए 2018 के अंदर अभी एक हमने प्रोग्राम किया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का। उसके अंदर फैमिलीज़ को और उनके बच्चों को हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से ट्रेनिंग दिए और उनको चैलेंज ये दिया गया कि आप अपनी कम्युनिटी में से कोई मसला उठाना है और उसका सलूशन देना है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिसमें इस्तेमाल हो सके। तो उन्होंने एक इन्वेंशन की, कैविटी क्रशर के नाम से एक इन्वेंशन की। वो इन्वेंशन उन्होंने सिलिकॉन वैली में अपने जो है प्रेजेंट किया उसको, और वहाँ से उनको टेक्नोलॉजी अवार्ड मिला। तो उसके बाद फिर अभी रिसेंटली ही हमारे कुछ बच्चे चाइना में एक कंपटीशन होता है कास्टिक के नाम से, वहाँ पर अपनी इन्वेंशन को प्रेजेंट किया है और वहाँ से भी कह लेंगे 3rd और 2nd पोजीशन ली अपनी कैटेगरीज़ के अंदर। तो कह सकते हैं कि जो एक ड्रीम था कि हमने साइंसदान पैदा करने हैं, तो हमने अपनी कैपेसिटी के अंदर रहते हुए हम कह सकते हैं कि हमने वो साइंटिस्ट पैदा किए, हमें वो प्लेटफॉर्म दिया है कि जिससे बच्चे जो है वो क्या कहते हैं, जिनका जो बाय नेचर साइंटिस्ट हैं वो साइंटिस्ट ही रहते हैं बड़े होने तक भी। कोई भी इदारा अपने काम से पहचाना जाता है, अपने काम करने के अंदाज से जाना जाता है। ताहम साइंस क्लब कैसे काम करता है, इस हवाले से अब्दुल रऊफ बताते हैं। अच्छा, साइंस क्लब के जो है हमने जो सिस्टम मॉडल बनाया हुआ है बहुत सिंपल सा है, और इस मॉडल को कह सकते हैं कि हमारा कामयाब मॉडल है। इसको हम कहीं भी जाकर रेप्लिकेट कर सकते हैं अगर हमें गवर्नमेंट लेवल पे इसकी सपोर्ट मिले या इसके साथ कोई तावन हो। तो ये मॉडल ऐसे है कि हमने 3 हमारे मेन कोर वैल्यूज़ हैं। एक है साइंस पॉपुलराइजेशन प्रोग्राम। इस साइंस पॉपुलराइजेशन प्रोग्राम के अंदर हम समर कैंप्स, विंटर कैंप्स, साइंस के शोज़ और डिफरेंट टाइप के स्ट्रीट शोज़ हो गए और डिफरेंट टाइप की साइंस की जो एक्टिविटीज़ हैं वो हम करते हैं, जिसका जो बुनियादी मकसद ये होता है कि साइंस लोग तक साइंस को आसान अंदाज में पहुंचाया जाए। और उससे ये होता है कि जो लोग साइंस देखते हैं, जो उससे हम वो जो साइंस के टैलेंटेड बच्चे होते हैं, जिनको साइंस का शौक़ होता है, जिनको नहीं भी होता, वो हमारे साथ कनेक्ट हो जाते हैं, वो हमारे साइंस क्लब में आ जाते हैं। तो फिर वो हमारा प्रोग्राम आता है साइंस टैलेंट सर्च के अंदर। उसमें ये होता है कि उनको बच्चों को हम वॉलंटियरली हम उनके साथ काम करते हैं, वो वॉलंटियरली हमारे साथ काम करते हैं, डिफरेंट प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम करते हैं और मुख्तलिफ चीज़ें बनाते हैं और उनको काफ़ी कुछ चीज़ें स्किल्स जो है वो सीखने का मौका मिलता है। तो इस तरह यानी कि एक हमारा R&D का जो है शोबा बन जाता है। तो R&D के अंदर वो बच्चे काम कर रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ज़रिए वो डिफरेंट टाइप के काम करते हैं। जैसे अभी तक हमारे प्रोजेक्ट जो बने हुए हैं उसमें बायोगैस प्लांट, विंड टरबाइन, सोलर कुकर, सोलर ओवन, इसी तरह स्मार्ट मल्टीपर्पज़ स्मार्ट सोलर डिवाइस है और एयर पावर विंड वो है ड्यूल एक्सिस वर्टिकल विंड टरबाइन हो गया। इस तरह की काफ़ी सारी इन्वेंशंस हैं जो यहाँ पर बच्चों ने की हुई हैं। थी ख़राब व्हील चेयर थी, हमने एक कबाड़ से इसको लिया था और लेने का मकसद ये था कि हम इसको हम ये जो है इसको गली मोहल्ले की जो सफाई का जो है रोबोट हम इसको बनाएंगे। और इसके अंदर अभी हमने सिंपली ये किया है कि हमने
اس کا جو کنٹرول سسٹم ہے وہ ہم نے اس کے ساتھ سنکرونائز کیا ہے اور ایک نارمل ریموٹ جو ہے وہ ہم نے لیا ہے. اور اب اس کو فی الوقت تو ہم اس کو مینولی کنٹرول کر رہے ہیں, لیکن نیکسٹ لیول یہ ہوگا کہ اس کو ہم سارا اسٹرکچر جب اس کا فزیکلی کمپلیٹ ہو جائے گا تو اس کو ہم گلی کا میپ دے دیں گے, اور اس میپ کے اندر پورا گلی کا پورا جیسے ہم اس کو ایک دفعہ آن کر دیں گے تو گلی کے میپ کے مطابق پوری گلی کی صفائی کر کے جو ہے وہ کچرے کو ایک جگہ جمع کر دے گا. دنیا بھر میں منعقد ہونے والے سائنس شوز میں پاکستان سائنس کلب ٹاپ 20 اداروں میں شامل ہوتا ہے, جہاں ملک میں موجود سائنس سے دلچسپی رکھنے والے بچے وہاں جاتے ہیں اور اپنے ذوق کی تسکین کے لیے نت نئی ایجادات پیش کرتے ہیں. سائنس کلب میں ہونے والے کام کی نوعیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ سائنس کلب میں موجود تمام لائٹس اور تمام تر چیزیں وہاں کام کرنے والے طلباء کی ایجادات ہیں. پورا سائنس کلب سولر انرجی اور ونڈ انرجی پر چل رہا ہے. دیکھیں سائنس کلب میں ساری کی ساری چیزیں ہیں, کیونکہ ہم کہتے ہیں ہمارے پرابلمس بڑے ہیں, تو میں کہتا ہوں جہاں زیادہ پرابلم ہوتے ہیں وہاں اپرچونیٹیز بہت زیادہ ہوتی ہیں. تو ہمارا جو سائنس کلب ہے وہ سارا سولر پہ ہے اور ونڈ انرجی پہ چل رہا ہے. اور یہ بھی جو جہاں کی جو ہم ویڈیوز بناتے ہیں, لائٹنگ ہے, یہ بھی ساری DIY ہے, بچوں کی خود سے بنائی ہوئی ہیں. ہم نے کوئی مہنگے انسٹرومنٹ نہیں لیے یا مہنگی کوئی لائٹس نہیں ہیں. ان لائٹ سے بھی ہمارا بہت اچھا کام بن جاتا ہے, انہیں سے ہم ویڈیوز اور ساری جو چیزیں ہم کر لیتے ہیں. تو اس لیے کہ ریسورسز کی ہمیں کہتے ہیں کمی ہے, لیکن ہم نے رونا نہیں رویا کہ ہمارے پاس یہ نہیں ہے تو ہم یہ نہیں کر پائیں گے. تو ہم نے جو ریسورسز تھے بچوں کو اس کے اوپر ٹاسک دے دیا اور انہوں نے اس کو بڑے اچھے طریقے سے کر لیا. تو یہ ہماری کہہ لیں کہ کامیابی ہے کہ ہم لمیٹڈ ریسورسز پہ رہتے ہوئے جو چیز ہے اس کو فلی طور پہ اس کا جو ہوتا ہے نا یوٹیلائز کا جو فائدہ ہے وہ ہم لیتے ہیں. بے شک وہ تمام لوگ قابل ستائش ہیں جو بغیر وسائل کے حالات کا شکوہ کیے بغیر کچھ ایسا کرتے ہیں جس پر دنیا ناز کرتی ہے. عبدالرؤف نے بھی گاؤں سے اٹھ کر ایسے حالات میں اپنے جنون کو عملی جامہ پہنایا جہاں انسان سوائے شکوے کے کچھ نہیں کرتا. لیکن عبدالرؤف نے ثابت کیا کہ کام کرنے والے حالات کا شکوہ نہیں کرتے, بلکہ ان کے ایک ایک عمل میں ان کے اطراف میں موجود لوگوں کے لیے خبر با خیر ہوتی ہے.